सेशंस को हम लोगों ने टाइम टू टाइम कम्युनिटी तक, स्टेक होल्डर्स तक और तमाम रिप्रेजेंटेटिव्स तक पहुंचाना है। तो इसके लिए हमने कोशिश की है कि कम्युनिटीज़ को इंटरनेशनल गुड प्रैक्टिसेस, क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग और रीजनल जो फैक्ट्स हैं हम कम्युनिटीज़ तक पहुंचा सकें। जो हमारे इर्द गिर्द क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो डिज़ास्टर इश्यूज़ आ रहे हैं उनको एड्रेस करके लोगों को अवेयरनेस देना है। तो उसी सिलसिले में ग्लाफ प्रोजेक्ट के अंडर आज वाला सेशन कंडक्ट हुआ था। मॉक ड्रिल्स में हम मोस्टली जो जिन चीज़ों को कवर कर रहे हैं वो ये है कि अगर फ़र्ज़ करें अगर कोई सैलाब आता है तो सबसे पहली चीज़ आप अपने घरों से कैसे निकलेंगे मुनज़्ज़म तरीके से। GBDMA का साथ रेस्क्यू 1112 का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। वो ऐसी सिचुएशन होती है तो किस तरीके से बचाना चाहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम ज़हीरुद्दीन बाबर है और मैं एज़ डिप्टी डायरेक्टर काम कर रहा हूँ GB डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी में, और मैं एज़ फोकल पर्सन एक्ट कर रहा हूँ ग्लाफ 2 प्रोजेक्ट में और रिप्रेजेंट कर रहे हैं जी। इसमें ये ग्लाफ 2 के अंडर में हमारे कुछ एक्टिविटीज़ जो हैं वो असाइन हुई थी हमारे डिपार्टमेंट को, जिसमें टाइम टू टाइम हम लोगों ने मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में जाके डिपार्टमेंट्स को सेंसिटाइज़ करना है, कम्युनिटी को सेंसिटाइज़ करना है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉक ड्रिल्स करने हैं और कम्युनिटी को रेडी करना है फॉर अपकमिंग एनी टाइप ऑफ डिज़ास्टर्स, जिसमें बशमूल ग्लाफ जो है वो नंबर 1 पोजीशन पे आता है। तो इसी तरह से ही इसी कड़ी की एक सेशन हम लोग आज जो है गांचे में मुनक्किद करा रहे हैं, जो क्लाइमेट चेंज एडेप्टेशन प्लान के हवाले से है, और लोकल और हमारे अपने जो पर्सनल और कम्युनिटी लेवल पे हम लोग क्या कुछ कर सकते हैं जिससे हम अपना शेयर डाल सकें क्लाइमेट चेंज के हवाले से। तो इस पे हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया हुआ है हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब ने, जो इंस्ट्रक्शंस उन्होंने उनकी तरफ से हमारे होम सेक्रेटरी साहब ने और हमारे DG GBDMA कमाल साहब के इंस्ट्रक्शंस पे कि इन सेशंस को हम लोगों ने टाइम टू टाइम कम्युनिटी तक, स्टेक होल्डर्स तक और तमाम रिप्रेजेंटेटिव्स तक पहुंचाना है। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम हसामुद्दीन है और मैं गिलगित बल्तिस्तान डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के साथ एज असिस्टेंट डायरेक्टर डेवलपमेंट लॉजिस्टिक काम कर रहा हूँ। जैसे कि आपको पता है, आज यहाँ पे गांछे में हमारा ग्लेशियर लेक आउट बर्स्ट फ्लड UNDP का जो प्रोजेक्ट है उसमें अपनी कम्युनिटी, हमारे गांछे की जो कम्युनिटी है उसको क्लाइमेट चेंज एडेप्टेशन एक्शन प्लान जो कि हमारी गिलगित बल्तिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी ने बनाई है 17 थीमेटिक एरियाज़ पे, इस पे क्लाइमेट चेंज की ग्लोबल पर्सपेक्टिव और रीजनल जो हमारे रीजनल जो फैक्ट्स हैं वो कम्युनिटी तक पहुंचाने के लिए इधर हाजिर हुए थे। तो इसमें हम लोगों ने ये कोशिश की है कि पूरी क्लाइमेट चेंज है क्या, ग्लोबल वार्मिंग क्या है और वो तमाम कौन से अवामिल है जिसकी वजह से हम सफ़र हो रहे हैं, क्लाइमेट चेंज के मुख्तलिफ हैज़र्ड्स हम लोग भी फेस करते जा रहे हैं। तो इसके लिए हमने कोशिश की है कि कम्युनिटीज़ को इंटरनेशनल गुड प्रैक्टिसेस, क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग और रीजनल जो फैक्ट्स हैं हम कम्युनिटीज़ तक पहुँचा सकें। बहुत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नसीरुद्दीन है और मैं असिस्टेंट डायरेक्टर GBDMA हूँ और मैं यहाँ पे गांचे और खरमंग को हेड करता हूँ। आज का जो प्रोग्राम था क्लाइमेट एक्शन के हवाले से, इसका मकसद क्योंकि ये रिसेंटली हमने रमज़ान के दौरान एक सेशन कंडक्ट किया था और ये हमारा इस साल दूसरा सेशन है। इसका मकसद ये है कि लोगों को बार बार जो हमारे इर्द गिर्द क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो डिज़ास्टर इश्यूज़ आ रहे हैं उनको एड्रेस करके लोगों को अवेयरनेस देना है। तो उसी सिलसिले में ग्लाफ प्रोजेक्ट के अंडर आज वाला सेशन कंडक्ट हुआ था ऑन डायरेक्टिव्स ऑफ डायरेक्टर जनरल GBDMA। तो इसमें डिफरेंट डिपार्टमेंट से मुख्तलिफ ऑफिशल्स और ऑफिसर्स ने इसमें पार्टिसिपेट की और हम ये जितने भी लाइन डिपार्टमेंट्स के उनको अवेयर करना चाहते हैं कि हमारे एक्चुअल इश्यूज़ क्या हैं और वो अपने डिपार्टमेंट लेवल पे क्या इनपुट दे सकते हैं या वो जो भी उनकी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें क्या कुछ चीज़ों का वो ख्याल रख सके जिसकी वजह से ये जो क्लाइमेट चेंज का जो इशू है उसको हम एड्रेस कर सकें। और इसके अलावा जो जनरल जो पब्लिक और कम्युनिटी है उनको मोबिलाइज़ करें, उनको सेंसिटाइज़ करें ताकि इस इशू को ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाएं और इसको हर एक लेवल पे एड्रेस करके जो प्रॉब्लम्स हमें आ रही हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से जो इंड्यूस्ड इफ़ेक्ट्स हमें नज़र आ रहे हैं उनको हम एड्रेस कर सकें। तो इसका मकसद इसी सेशंस के ज़रिए से हम लोगों तक
یہ ایشوز پہنچانا چاہ رہے ہیں، اور ان ایشوز کے جو سلوشنز ہیں وہ بھی ہم ان کو بتا رہے ہیں، جو کمیونٹی لیول پہ، لوکل لیول پہ، یا ہم اپنے ڈپارٹمنٹ لیول پہ جو کچھ ہم کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام صاحب جان ہے، میں ایز اے ٹریننگ آفیسر گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی میں کام کر رہا ہوں، اور جس پروجیکٹ میں ہم کام کر رہے ہیں وہ گلوف 2 پروجیکٹ ہے، جو کہ گلگت بلتستان میں ہم تقریباً 16 ویلیز میں ہم کام کر رہے ہیں۔ آج کا جو ہمارا مقصد تھا وہ یہ تھا، موک ڈرل کے حوالے سے تھا، کیونکہ ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ اگر اوپر سے کوئی گلیشیئر لیک اور بس فلڈنگ ہوتا ہے تو جو ڈاؤن سٹریم میں جو ہمارے کمیونٹیز رہ رہے ہیں تو وہ اپنے گھروں سے یعنی وہ انخلا کس طریقے سے کریں گے۔ تو اس حوالے سے ہم نے یہاں پہ آج ایک سیشن کمیونٹی کے لیے ہم نے کنڈکٹ کیے ہیں، جس میں ہمارے ریسکیو 1122 کا جو گانچے کے اندر جو ہمارا سیٹ اپ ہے، تو ہمارے ریسکیو کے نمائندوں نے بھی اس میں بھرپور طریقے سے شرکت کیا۔ یہاں کمیونٹی کو بہت ہی زبردست قسم کے یعنی وکٹم ایواکویشن کے حوالے سے، ریسکیو کے حوالے سے، ایمرجنسی فرسٹ ایڈ کے حوالے سے ایک زبردست یہاں پہ ایک لیکچرز جو ہے نا کمیونٹی کو یہاں پہ دیے گئے ہیں۔ تو اس موک ڈرلز میں ہم موسٹلی جن چیزوں کو کور کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں اگر کوئی سیلاب آتا ہے تو سب سے پہلی چیز آپ اپنے گھروں سے کیسے نکلیں گے منظم طریقے سے۔ تو اس سے پہلے یہ ہوگا کہ جو انتباہ کا طریقہ کار ہے، وارننگ کا سسٹم ہے، یعنی کوئی اطلاع وغیرہ ہوتا ہے تو آپ اپنے گھروں سے کیسے نکلیں گے۔ اس کے بعد نکلتے ہوئے آپ محفوظ راستوں کا استعمال کس طرح کریں گے، اور کس طریقے سے جو ہے نا محفوظ جمع گاہ ہے وہاں تک پہنچیں گے۔ خدا نہ خواستہ اس دوران کوئی بندہ اگر انجرڈ ہوتا ہے تو اس کو آپ ابتدائی طبی امداد کس طریقے سے دیں گے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ اگر وکٹم بن جاتا ہے تو اس کو اٹھا کر آپ سیف اسمبلی ایریا کس طریقے سے اس کو ریسکیو کر کے آپ پہنچا دیں گے۔ تو یہ تمام طریقہ کار تھا جو کہ آج کے اس ایونٹ کا حصہ تھا۔ میں نیاز علی سیویل ایمسی چیئرمین ایز اے خپلو یہاں پہ ہیڈ کر رہا ہوں۔ تو میں سب سے پہلے اس GBDMA کا ساتھ ریسکیو 1122 کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، کیونکہ ہماری جو شارٹ ٹرم اس پہ ریکویسٹ پہ یہاں پہ آ کے انہوں نے ہماری جس کمیونٹی کو اسپیشلی ہمیں یہاں پہ اشد ضرورت تھی اس ٹریننگ کی، کیونکہ پچھلے سال ہی ہمیں یہاں پہ ساتھ ہی ایک فل سلائڈنگ ہوا تھا، اس میں ہمارے لوگوں کو یہاں پہ ہم اس حال تک لے کے آنے میں، اس ہمارا جو سیف زون ایریا ہے اس میں لے کے آنے میں ہمیں بہت بڑا دقت پیش آیا تھا۔ اس حوالے سے ہم نے ریکویسٹ کیا تھا، یہاں پہ ایک ٹریننگ کی ضرورت تھی، اس حوالے سے انہوں نے یہاں پہ ایک ٹریننگ سیشن کا جو انعقاد کیا۔ اس لیے میں ان تمام دونوں ریسکیو 1122 اور GBDMA کا، اسپیشلی صاحب جان صاحب کا، کیونکہ یہ اتنا دور گلگت سے یہاں پہ ہماری اس ٹریننگ کو لے کر کے یہاں پہ آیا، تو ان کے ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ساتھ آپ میڈیا کا، کیونکہ اس میڈیا کا بڑا رول ہے اس میں، تو اس کو ہائی لائٹ کرنے میں، تو آپ تمام کا ایک بار ہماری کمیونٹی کی طرف سے اور میری پوری کابینہ کی طرف سے آپ تمام کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ۔ ڈیزاسٹر کسی ایریا کو ہٹ کرتے ہیں تو اس وقت ہم نے کیا احتیاطی تدابیر استعمال کرنا ہے، تو ہمارا ریسکیو کا جو مینلی اس میں جو پارٹ تھا وہ تھا آپ فرسٹ ایڈ کس طرح ان کو پرووائڈ کرنا ہے، دوسرا ایویکویشن کس حساب سے کرنا ہے، اور ایویکویشن کے بعد جو مسنگ پرسن ہوتا ہے اس کا سرچ آپ نے کس طرح سے کرنا ہے۔ تو ہم نے آج کے جو کمیونٹی تھے ہم نے ان کو یہ سمجھایا کہ جس طرح موک ڈرل میں جب پری ڈیزاسٹر فیس کے پریپیئرنیس اور تیاریاں ہم اس طرح سے کرتے ہیں، ڈرل کر کے ہم نے ان کو سمجھایا کہ اس طرح سے آپ نے کسی محفوظ اور پوائنٹ پہ یا کسی سیف زون میں آپ نے جمع ہونا ہے۔ سیف زون میں جمع ہونے کا مقصد یہی ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کوئی سیف زون میں پہنچنے کے بعد کوئی مسنگ تو نہیں ہے، آپ میں سے کوئی ہمسایہ، آپ کا دوست یا آپ کا احباب، رشتہ دار، آپ کے گھر والے اگر مسنگ ہے تو ان کا سرچ کس طرح کرنا ہے۔ تو ڈیزاسٹر کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزاسٹر یا ڈینجر ایریا میں جا کے ان کو سرچ کس طرح سے کرنا ہے۔